अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इससे पहले हमने लफ्ज़ और उसकी दोनों किस्मों मुफरद और मुरक्कब की तारीफ़ समाअत की थी, और दो किस्मों में से सिर्फ एक किस्म मुफरद के बारे में हमने कुछ तफसीली गुफ्तगू की थी, और उसकी कुछ बातें जो बाकी रह गई है वो बाद की वीडियो में आएंगी। आज हम लफ्ज़ की दूसरी किस्म मुरक्कब और इसकी किस्मों के बारे में समाअत करेंगे। तो आइए हम शुरू करते हैं। देखिए, लफ्ज़ की हमने इससे पहले जो पढ़ी थी दो किस्में, मुफरद और मुरक्कब। मुफरद हमने वो पढ़ा था जो एक अकेला कलमा हो, एक अकेला लफ्ज़ हो, जैसे जैद, बकर, खालिद, अम्र, रजुल वगैरह, तो वो मुफरद है और वो मुफरद उसको कहते हैं। ठीक है, अब लफ्ज़ की जो पहली किस्म मुफरद हो गई, अब दूसरी किस्म मुरक्कब है। अब मुरक्कब कैसे को कहते हैं वो देखिए, मैंने सबकी मुख्तसर से तारीफ लिख दी है, आप समाअत कर सकते हैं। तो मुरक्कब को कलमा और मुरक्कब को कलाम और जुमला ये भी कहते हैं। जैसे मुरक्कब तो हम कहते ही हैं जो दो या दो से जायद कलिमात से बना हो, तो उसको हम मुरक्कब कहते हैं। अब मुरक्कब का एक और दो और नाम है कलाम और जुमला। तो इसको हम कह सकते हैं कि मुरक्कब वही है जिसको हम कलाम कहते हैं, या कलाम वही जिसको हम मुरक्कब कहते हैं, जुमला वही जिसको हम मुरक्कब कहते हैं, और जुमला वही है जिसको हम मुरक्कब कहते हैं। तो ऐसे उलट फिर करके आप बोल सकते हैं। नहीं, मुरक्कब के दो नाम और है, कलाम और जुमला, इसके लिए हमने यहाँ पर लिख दिया है। तो मुरक्कब वो है जो दो या दो से जायद अल्फाज से बने हों। जैसे मिसाल के तौर पर देख लीजिए, यहाँ पर मुरक्कब के बारे में क्या हम पढ़े कि दो या दो से जायद कलिमात से हो। तो दो की मिसाल देखिए, ज़रबा ज़ैदुन। ये ज़रबा ये एक लफ्ज हुआ, ठीक है, ये एक लफ्ज हुआ, और ज़ैदुन ये दूसरा लफ्ज हुआ। अब ये दोनों लफ्ज, दोनों अल्फाज मिल गए, तो अब ये हो गए मुरक्कब। मुरक्कब मतलब जिसको अलग अलग हो उसको एक साथ कर दो तो उसको कहते हैं मुरक्कब। तो ज़रबा पहले अलग कहीं और था, ज़ैदुन अलग कहीं और था, अब ये दोनों को एक साथ मिला करके लिख दिए, तो अब ये दोनों मिल करके हो गया मुरक्कब। ठीक है, ये हो गया मुरक्कब, इसको हम कहते हैं मुरक्कब। मुरक्कब यानी दो चीजें अलग अलग थी उसको हम एक कर दिए। तो मुरक्कब की तारीफ क्या पढ़े, जो दो या दो से जायद कलिमात से हो, तो दो से होगा या तीन से होगा या चार से होगा, पांच से बढ़ाते जाए, जितना हजारों बना दीजिए, जितना बनाना है। तो कम से कम दो अल्फाज मिल करके ही तैयार होगा मुरक्कब। ठीक है, तो दो की मिसाल हमने देख ली, तो इसको कहते हैं। अब तीन की मिसाल देखिए, जैसे अकला हामिदुन खुब्जन। ठीक है, खुब्जन, अकला हामिदुन खुब्जन, हामिद ने रोटी खाया। तो ये अकला एक, हामिदुन दो, खुब्जन तीन, ये तीन अल्फाज मिल करके क्या बन गया, अब ये सब मिल करके एक बन गए, एक हुआ मुरक्कब। ठीक है, ये तीनों एक साथ मिले और मिलने के बाद क्या बन गए, मुरक्कब। तो दो की मिसाल ज़रबा ज़ैदुन, तीन की मिसाल अकला हामिदुन खुब्जन। इसी तरीके से और भी बढ़ा सकते हैं। चार की भी मिसाल देख लीजिए, देखिए चार की मिसाल यहीं पर हम देख लेते हैं। ये आसान है एकदम, जो लोग अरबी जानते हैं वो आसानी से बना सकते हैं वो। ठीक है, फिर भी मैं आसानी से आपको बना करके दिखा देता हूँ। ये देखिए, ज़हबतु मिनल मदरसती इला बैती। ठीक है, ज़हबतु मिनल मदरसती इला बैती, मैं मदरसे से अपने घर गया। इसमें देख लीजिए कितने अल्फाज हैं, एक दो तीन चार पाँच। ठीक है, एक दो तीन चार पाँच, मैं तो चार ही बोला था, इसमें पांचों, यानी चार पांच की भी मिसाल आ गई। तो ज़हबा
ज़हबतु ये एक लफ्ज है, एक कलमा है। मिन ये एक कलमा है, पढ़ाया था कि कलमा की 3 किस्में हैं, इसम फेल हर्फ, हर्फ आ गया, ठीक है, फेल भी आ गया, ठीक है। तो ये एक लफ्ज बोल लीजिए या कलमा बोल लीजिए, दोनों बराबर है। तो मुरक्कब क्या बोले, 2 या 2 से अल्फाज या कलमों से तैयार हो। तो 1 2 3 4 5 ये तमाम मिल करके फिर मुरक्कब तैयार, ठीक है। तो इस तरह मुरक्कब की तारीफ आप समझ लीजिए, 2 हो या 3 हो, जैसा यहाँ पे देखे थे, अकाला हामिदुन खुब्जन, ठीक है। 3 की मिसाल हो गई, 1 2 3, ठीक, ये 3 हो गए। तो अब ये तीनों मिसाल समझ लीजिए। 2 से हो तो ये 2 से जायद से हो तो 3, 2 के बाद तीसरा नंबर 3, फिर 4 5 6 इस तरीके से और भी मिलाते जाइए। ये तमाम चीजें जो है ये मुरक्कब किसको कहते हैं, उसकी तारीफ आपको मैंने बता दी, ठीक है। अब देख लीजिए, मुरक्कब की तारीफ समझ गए। उसके बाद अब आ जाइए, देखते हैं आगे। देखिए मुरक्कब किसको कहते हैं वो तो समझ लिए आप। जैसे पीछे हमने लफ्ज की 2 किस्में की थी, मुफरद और मुरक्कब। तो मुफरद की तो हमने बहस पढ़ ली, मुफरद में जो भी किस्में हुई थी वो सब बयान कर दिया। अब मुरक्कब की भी 2 किस्में होती है, नंबर 1 मुरक्कब मुफीद, नंबर 2 मुरक्कब गैर मुफीद। मुरक्कब मुफीद को मुरक्कब को कलाम और जुमला भी कहते हैं, जो मैंने समझा दिया आपको, ठीक है। तो अब मुरक्कब मुफीद की भी तफसील है और मुरक्कब गैर मुफीद की भी तफसील है और मुरक्कब मुफीद की भी तफसील है। तो अभी जो हम पढ़ रहे हैं वो मुरक्कब इसकी पढ़ रहे हैं, मुरक्कब मुफीद की किस्में हम पढ़ रहे हैं, उसके बारे में तफसील पढ़ रहे हैं। अभी मुरक्कब गैर मुफीद आगे पढ़ेंगे, क्योंकि अब दोनों में से कोई एक ही पहले पढ़ना पड़ेगा। तो मुरक्कब मुफीद पढ़ते हैं। मुरक्कब की तारीफ हमने कर ली, जो 2 या 2 से जायद कलमों से बना हो तो उसको हम मुरक्कब कह देंगे, ठीक है। अब मुरक्कब मुफीद किसको कहते हैं, अब यहां भी देख लीजिए। मुरक्कब मुफीद वो मुरक्कब के जब बोलने वाला खामोश हो जाए तो सुनने वाला जो हो दूसरा आदमी हो उसको खबर या तलब मालूम हो, जैसे इजरिब ज़ैदन बकरुन कायमुन, ठीक है, ज़ैद को तुम्हार और बकर खड़ा है। तो अब मुरक्कब मुफीद की तारीफ में कहा गया कि जो सामने सुनने वाला हो उसको कोई ना कोई खबर मिले या तलब मिले तो उसको हम कहते हैं, यानी कुछ ना कुछ उसको समझ में आए कि आदमी क्या बोलना चाह रहा है और क्या कहना चाह रहा है। जैसे खाओ या पियो, मत खाओ, जाओ, खड़ा है, सोता है, वगैरह वगैरह, कुछ भी हो तो कुछ ना कुछ समझ में आनी चाहिए, तो उसको हम कहते हैं मुरक्कब मुफीद। जैसे उर्दू में हम बोल लेते हैं जैद गया, ठीक है, तू खालिद को मार, ठीक है। उसके बाद घड़ी अच्छी है, ये तो सब क्या है, मुरक्कब मुफीद है। गैर मुफीद को हम बाद में पढ़ेंगे। तो मुरक्कब मुफीद यानी सब में खबर और तलब समझ में आ रही कि क्या कहना चाह रहा है आदमी, सामने वाले को क्या कहना चाह रहा है, तो ये मुरक्कब मुफीद हो गया। यानी आपको कुछ ना कुछ समझ में आना चाहिए कि सामने वाला क्या बोलना चाह रहा है और क्या कहना चाह रहा है और क्या हमको करना है और क्या हमको नहीं करना है, ठीक है, कुछ ना कुछ समझ में आना चाहिए, तो उसको हम कहते हैं मुरक्कब मुफीद। क्योंकि यहाँ बता देगा तलब या खबर मालूम हो, यानी वो मुतालबा कर रहा हो हमसे कि तुम खा लो। अब खा लो मतलब कि वो हमसे तलब कर रहा है कि भाई तुम खा लो या सो जाओ, या तुम नहीं खाओ या नहीं सो, या वो चीज खराब है या सही है। तो ये सब चीजें हमको मुरक्कब मुफीद में समझ में आती है, जबकि मुरक्कब गैर मुफीद जो है उसमें वो चीज नहीं समझ में आती है। मुफीद का मतलब होता है फायदा देने वाली बात, जुमला, और मुफीद का मतलब फायदा देने वाली बात या जुमला, और गैर मुफीद मतलब जिससे को समझ में ना आए, फायदा न पहुंचे, कोई समझ में नहीं आए। तो मुरक्कब मुफीद जिससे आपको समझ में आए कि सामने वाला हमसे क्या कहना चाह रहा है और हमको क्या करना है या क्या नहीं करना है, ठीक है, और कौन सी चीज वो बोल रहा है तो सही है या नहीं है, ठीक है। और मुरक्कब गैर मुफीद में ऐसा नहीं होगा, उसमें आपको फायदा समझ में नहीं आएगा कि उसको हमको क्या करना है क्या नहीं करना है। उसका माना तो होगा लेकिन कुछ सही से समझ में नहीं आएगा, आपको खबर और तलब वो सब कुछ पता नहीं चलेगी। उसमें खाली एक लफ्ज होगा, जुमला होगा, और क्या कहते हैं कि उसका माना होगा, लेकिन उसमें कुछ तलब या खबर नहीं दी जाएगी, तो उसको मुरक्कब गैर मुफीद कहते हैं। जैसे कि मुरक्कब गैर मुफीद तो आगे पढ़ेंगे, खाली एक मिसाल दे देता हूँ, यहाँ पे देख लीजिए, गुलामु ज़ैदिन, ठीक है,
زید کا غلام، زید کا غلام، یہ تو معنی سمجھ میں آ رہا ہے، یہ لفظ بھی ہے، مرکب بھی ہے، لیکن ہم کو کچھ فائدہ نہیں ہو رہا ہے، کچھ سمجھ میں نہ آ رہا ہے کہ زید کا غلام کیا، سچا ہے، جھوٹا ہے، کھڑا ہے، بیٹھا ہے، گورا ہے، کالا ہے، امیر ہے، غریب ہے، کیا ہے، وہ کچھ نہیں سمجھ میں آ رہا ہے، کیونکہ فائدہ نہیں دے رہا ہے ہم کو یہ لفظ، ہم کو یہ مرکب فائدہ نہیں دے رہا ہے، اس کے لیے اس کو کہا گیا غیر مفید، یعنی یہ فائدہ دینے والا نہیں ہے کہ ہم کو کیا کرنا ہے یا اس کو کیا ہو گیا ہے کیا نہیں ہوا ہے، تو اس کے لیے اس کو غیر مفید کر دیے، ٹھیک ہے، مرکب مفید جیسے ہم کو، اچھا یہی پہ غلام زیدن ہے، اب کہتے ہیں غلام زیدن، غلام زیدن عالمن، ٹھیک ہے، عالمن، عالمن کر دیجئے تو آپ سمجھ میں آ جائے گا کہ زید کا جو غلام ہے وہ عالم ہے، پڑھا لکھا ہے، تو اب یہ مرکب مفید میں یہ لفظ پہنچ جائے گا، جو غیر مفید تھا اب یہ عالمن کے آنے کی وجہ سے مرکب مفید میں پہنچ گیا، ٹھیک ہے، اس کو کہتے ہیں مرکب مفید اور غیر مفید، غیر مفید کی جو تفصیل ہے وہ آگے پڑھیں گے، آج ہم مرکب مفید کے بارے میں پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے، مرکب مفید کو کلمہ بھی کہتے ہیں اور جملہ بھی کہتے ہیں، تو یہ بول لیجئے کہ ہم جملہ کے بارے میں پڑھیں گے یا کلام کے بارے میں پڑھیں گے یا مرکب مفید کے بارے میں ہم پڑھیں گے، ٹھیک ہے، تو ہم نے پہلے مرکب کی تفصیل پڑھ لی، مرکب مفید غیر مفید کے بارے میں تفصیل سمجھ لی، اب آگے نیچے جو میں نے یہاں لکھا دیکھیں جملہ، یہاں اسی کو مرکب مفید لکھ دیجئے، جملہ لکھ دیجئے، کلام لکھ دیجئے، تینوں صحیح ہے، ٹھیک ہے، نیچے کو جو قسم ہوگی ہے مرکب مفید جملہ کلام تینوں کی بھی قسمیں کہہ سکتے ہیں، ٹھیک ہے، تو جس جو مرکب مفید ہے وہی جملہ ہے، وہی کلام ہے، وہی کلام ہے، وہی جملہ ہے، وہی مرکب مفید ہے، تینوں ایک ہی ہے، ٹھیک ہے، تو اب دیکھیے مرکب مفید یعنی جملہ، تو جملہ کی اب دو قسمیں اولاً کی جاتی ہے، جملہ خبریہ اور انشائیہ، جملہ کی دو قسمیں ہوگی، یعنی دیکھیے مرکب غیر مفید کو ہم چھوڑ دیا، اس کو نہیں پڑھے، اس کی قسمیں ہم کر رہے ہیں، اس کے دیکھیے جس کو جملہ اور کلام کہتے ہیں، اس کی دو قسمیں ہو جاتی ہیں، خبریہ اور انشائیہ، دوسری قسم ہوگا انشائیہ، تب اس میں بھی تفصیل ہے، سب سے پہلے دیکھیں مرکب دو قسم مفید غیر مفید، اس کو ہم چھوڑ دیے، آگے پڑھیں گے ترتیب سے، مرکب مفید کی دو قسمیں کی گئی، خبریہ اور انشائیہ، آج ہم پڑھیں گے خبریہ کے بارے میں، ٹھیک ہے، انشائیہ کی تفصیل اسی میں آئے گی، اس کو پڑھیں گے پھر اس کو پڑھیں گے، تو یہ مرکب مفید کی بات ختم ہو جائے گی، پھر اس کے بعد مرکب غیر مفید میں آئیں گے، پھر اس کو پڑھیں گے، تو چلیے مرکب مفید کی دو قسمیں ہو گئی، خبریہ اور انشائیہ، اب خبریہ کو انشائیہ کا بھی رہنے دیجئے، خبریہ اس کی بھی دو قسمیں ہو جاتی ہیں، ایک اسمیہ دوسری فعلیہ، اب آئیے ہم سمجھتے ہیں کہ جملہ خبریہ کس کو کہتے ہیں، جملہ خبریہ دیکھیں یہاں لکھا ہوا ہے جس کے بولنے والے کو سچا یا جھوٹا سمجھا جا سکے، جملے انشائیہ میں کیا ہوگا کہ جس کو کہنے والے کو نہ آپ جھوٹا کہہ سکتے ہیں نہ سچا کہہ سکتے ہیں، اور بیچ بیچ کی بات رہے گی، تو جملے انشائیہ کو آگے پڑھیں گے، تو جملے خبریہ کہ جو بھی آدمی بات کر رہا ہوگا، ٹھیک ہے، جب وہ بولے گا اور جو سامنے والا ہوگا وہ سن لے گا، تو اس کو جو بھی بات رہے گی وہ بولنے والے کی وہ یا تو سچی معلوم ہوگی یا جھوٹی معلوم ہوگی، یعنی وہ جو بول رہا ہے وہ بات صحیح ہوگی یا غلط ہوگی، ٹھیک ہے، مثال کے طور پر دیکھ لیجئے اکل عمرو القلم رخیص، تو جملہ خبریہ دیکھیے، بولنے والا جیسے ایک آدمی وہ دوسرے کو بول رہا ہے کہ اکل حامد، ٹھیک ہے، اب دوسرا آدمی ہوگا تو جیسے میں کسی کو بولا بھائی اکل حامد، حامد کھا لیا، جو سننے والا تو اس کو سمجھ میں کیا بات آئے گی کہ حامد کھا لیا ہے، تو اس کو کیا خبر لگی کہ حامد کھا لیا، تو کیا ہوگا یہ جملہ خبریہ ہو گیا، کیونکہ اس کو بات پوری سمجھ میں آ گئی اور وہ اس کو خبر بھی ہو گئی کہ وہ کیا کہنا چاہ رہا ہے، ٹھیک ہے، اس کے بعد دیکھ لیجئے القلم رخیص، ٹھیک ہے، کسی دوسرے کو کسی نے کہا القلم رخیص، تو دوسرا آدمی کیا سمجھے گا قلم سستا ہے، اس کو بات سمجھ میں آ گئی، تو بھی مرکب مفید ہے، ٹھیک ہے، اور جملہ خبریہ ہے، تو اب اس سے بات سمجھ میں پوری آ گئی کہ قلم سستا ہے اور حامد کھا لیا، ٹھیک ہے، تو یہ دو چیزیں ہو گئی، اس کو کہتے ہیں مرکب مفید جملہ خبریہ، دونوں چیز بول سکتے ہیں، تو یہ خبریہ جملہ خبریہ کس کو کہتے ہیں، ہم نے وہ مثال سمجھ لے کہ جس سے بات ہم کو پوری سمجھ میں آ جائے، اور خبریہ طلب جو کچھ بھی ہے اس میں سچی بات ہے، اس بات سچی طلب نہیں، وہ دوسری بات انشائیہ میں جائے گی، وہ سمجھے،
یہ خبریہ میں کیا ہوگا کہ بات سچی ہے یا جھوٹی وہ بات اس کو سمجھ میں آ جائے گی. اب آ جائیے جملے خبریہ کی دو قسمیں کی جاتی ہے, اسمیہ اور فعلیہ. جملہ اسمیہ اور جملہ فعلیہ سیدھی سی موٹی موٹی بات ہے, ایک دم کوئی بڑی بات نہیں ہے کہ جو بھی بات بولی جائے گی اس کا پہلا لفظ پہلا کلمہ اگر اسم ہے تو اس کو آپ جملہ اسمیہ کہہ دیجئے, اور اگر پہلا اسم فعل ہے تو اس کو جملہ فعلیہ بول دیجئے. مثال کے طور پر القرآن کتاب اللہ, ٹھیک ہے, قرآن اللہ کی کتاب ہے. تو یہ القرآن کیا ہے؟ یہ جملہ خبریہ ہے اور جملہ اسمیہ ہے. خبریہ تو ہے کہ خبر ہم کو معلوم پڑے کہ بات سچی ہے کہ قرآن اللہ کی کتاب ہے, ٹھیک ہے. اور جملہ اسمیہ کیوں ہے؟ کیونکہ یہ پہلا لفظ اسم ہے. اسم کی علامتیں ہم پڑھیں گے ابھی آگے جو الف لام ہے, ٹھیک ہے. تو پہلا لفظ کیا ہے؟ اسم ہے. اس کو کیا بول رہے ہیں ہم؟ جملے اسمیہ. تب اوپر سے دیکھ لیجئے یہ مرکب مفید بھی ہے, یہ جملہ بھی ہے, یہ کلام بھی ہے, یہ خبریہ بھی ہے اور یہ اسمیہ بھی ہے. یہ تمام چیزیں اس پر صادق آتی ہے کیونکہ ہم ترتیب جو پڑھ رہے ہیں. اس کو آپ مرکب مفید بولیے کیونکہ بات پوری سمجھ میں آ رہی ہے, ٹھیک. اس کے بعد جملہ کلام ایک ہی نام ہے. اس کے بعد خبریہ کیونکہ خبر دی جا رہی ہے, ٹھیک ہے, سمجھ میں آ رہی بات ہم کو سچی, ٹھیک ہے. اس کے بعد اسمیہ ہے کیونکہ اس کا پہلا جز اسم ہے, ٹھیک ہے. اس کے جملے اسمیہ کہتے ہیں. اب فعلیہ کا مطلب یہ ہے کہ جس کا پہلا جز جو لفظ پہلا ہوگا وہ فعل ہوگا تو اس کو ہم جملے فعلیہ کہیں گے. جیسے کہ سمع حامد, ٹھیک ہے. سمع حامد, یہ سمع کیا ہے؟ فعل ماضی ہے, فعل ہے. تو ہم اس کو کیا کہیں گے؟ جملے فعلیہ. یہ ماضی کی مثال تھی. مضارع بھی لکھ سکتے ہیں جیسے یفعل بکر, بکر کرتا ہے کام, ٹھیک ہے. یفعل بکر, ٹھیک ہے, بکر کام کرتا ہے, بکر کام کر رہا ہے, دونوں. تو یہ پہلا لفظ فعل ہے تو اس کو کیا بولیں گے؟ جملہ فعلیہ. مرکب ہے دو سے, یہ مرکب ہو گیا. دو لفظ ہے تو یہ مرکب ہو گیا. مفید ہے کیونکہ خبر دی جا رہی ہے, ٹھیک ہے. اور فعلیہ ہے چونکہ یہ پہلا لفظ فعل ہے. تو اس طریقے سے بات آسانی سے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ جملہ اسمیہ فعلیہ کس کو کہتے ہیں. تب دیکھ لیجئے مرکب دو قسمیں کی گئی, مفید غیر مفید. غیر مفید یہ سب کچھ سمجھ میں نہیں آئے کہ طلب ہے, خبر ہے, سچی ہے, جھوٹی, کیا کچھ نہیں سمجھ میں آئے, خالی معنی تو ہو لیکن کچھ سمجھ میں نہیں آئے تو اس کو کوئی فائدہ نہ دے تو اس کو سائڈ کر دیجیے, اس کو بعد میں پڑھیں گے, ٹھیک ہے. مرکب مفید ہے جس کو کلام اور جملہ بھی کہتے ہیں. یہاں لے آئیے, اس کو دو قسمیں کی گئی, خبریہ انشائیہ. تب خبریہ ہے تو انشائیہ کی بھی بحث آگے پڑھیں گے, اسی میں پڑھیں گے, اس کے بعد ادھر جائیں گے. خبریہ ہے, اس کی دو قسمیں کی گئی. خبریہ جس میں آپ کو خبر سمجھ میں آئے سچی ہے جھوٹی ہے, مطلب سچی ہے جھوٹی ہے خبر. اور خبریہ کی دو قسمیں کی گئی, اسمیہ فعلیہ. اسمیہ جس کا پہلا جز اسم ہو تو اس کو جملہ اسمیہ کہہ دیجئے, جس کا پہلا جز فعل ہو تو اس کو جملہ فعلیہ کر دیجئے. تو آج ہم نے مرکب کے بارے میں مختصر سی بات پڑھی ہے. اب اگلی ویڈیو میں انشائیہ پڑھیں گے. پھر جب انشائیہ پڑھ لیں گے تو یہ مرکب مفید کی مختصر سی بحث پوری ہو جائے گی, اور اس کے بعد مرکب غیر مفید میں جائیں گے تو انشاءاللہ آپ کو پوری باتیں سمجھ میں آ جائے گی. امید ہے کہ آپ لوگوں کو بہت ساری باتیں سمجھ میں آ گئی ہوگی. اگر کچھ باتیں نہیں سمجھ میں آئی ہوگی تو ہم آپ کے لیے حاضر ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.